हेलो, दिस इज काशिफ याकूब। आज की डिस्कशन कंटिन्यूटी है हमारे इंटरव्यू सीरीज की वीडियोस की, जिसमें हमने बात की थी कि आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, आपकी वीकनेसेस क्या हैं, और हमने बात की थी कि आप किस तरह से शाइन कर सकते हैं अपने नेक्स्ट इंटरव्यू में बाय यूजिंग स्टार मेथड। जी, आज की डिस्कशन हम करेंगे कि अगर आपसे क्वेश्चन किया जाता है कि आपकी ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ क्या है, तो आपको उसका जवाब कैसे देना है। जी, आज का टॉपिक है हाउ टू आंसर व्हाट इज योर ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ इन अ जॉब इंटरव्यू। ये आर्टिकल पब्लिश हुआ था फोर्ब्स मैगजीन में 15 मई 2023 को, और इसके ऑथर हैं जैक कैली। इस आर्टिकल में डिफरेंट डायमेंशंस डिस्कस की गई हैं कि आपको किस तरह से जवाब देना चाहिए। देखें, जब भी आप इंटरव्यू में जाते हैं तो एचआर प्रोफेशनल्स या रिक्रूटर्स मोस्टली इस तरह के जनरल सवालात ही करते हैं। यानी आपसे पूछा जाता है कि आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, आपकी वीकनेसेस क्या हैं, या आपसे पूछा जाता है कि आपका पास्ट एक्सपीरियंस क्या है, उसमें आपने किस तरह से अपने स्ट्रेंथ्स को यूज किया, या आपसे पूछा जाता है कि आपकी ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ क्या है, आपकी ग्रेटेस्ट वीकनेस क्या है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपकी ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ क्या है। देखें, जब आपको जवाब देना हो आपकी ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ का, तो ये ऐसे ही है जैसे यू आर शाइनिंग अ स्पॉटलाइट ऑन योर मोस्ट वैल्यूएबल जेम। देखें, एक सीजन ज्वेलर अपने मोस्ट वैल्यूएबल जेम को, सबसे खूबसूरत जेम को, पत्थर को, हीरे को अपने शोकेस में डिस्प्ले करता है। इसी तरह आपको भी अपनी फाइनेस्ट एट्रीब्यूट को आइडेंटिफाई करना है और उसको प्रेजेंट करना है इंटरव्यूअर के सामने। इस तरह से प्रेजेंट करना है कि आप खुद भी क्लियर हो और इतने एंथुसियाज्म के साथ आप प्रेजेंट करें, इतनी क्लैरिटी के साथ प्रेजेंट करें कि आप इंटरव्यूअर्स की अटेंशन भी ग्रैब कर लें। आज की डिस्कशन में हम बात करेंगे कि आपकी क्या स्ट्रेटजीज होनी चाहिए जब आप इस सवाल का जवाब दे रहे हो, या आपको कहना क्या चाहिए सेकंड नंबर पे, राइट। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्ट्रेटजीज पे कि आपकी स्ट्रेटजीज क्या होनी चाहिए। सबसे पहले तो बी डायरेक्ट एंड ऑनेस्ट। नंबर 1, आपको ऑनेस्टी और अपनी डायरेक्शन, अपने आप को डायरेक्ट रखना है, आपको अपने आप को क्लियर रखना है कि आप क्या कह रहे हैं। देखिए, अगर आप झूठ बोलकर कुछ और कह भी देंगे तो आप उसको नेक्स्ट पार्ट ऑफ इंटरव्यू में डिफेंड नहीं कर सकेंगे, राइट। अगर आप अपने आप को उसमें डिफेंड कर भी लेंगे और फॉर एग्जांपल आप अपॉइंट भी हो जाते हैं, तो आपको काम तो वहीं पे करना है ना। जब आप काम वहीं पे कर रहे होंगे तो आपकी पर्सनैलिटी खुल के सामने आ ही जाएगी एक दिन, और वो फिर आपके लिए पॉइंट ऑफ कंसर्न बन जाएगा, आपके लिए डिसअपॉइंटमेंट हो जाएगी, क्योंकि आपको उसके बाद बहुत सारे उसके कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ सकते हैं, राइट। नंबर 2, आप वो स्ट्रेंथ बताएं जो आपके जॉब के साथ रिलेट करती है, राइट। नंबर 3, आप अपनी जॉब डिस्क्रिप्शन जो उस जॉब की है उसको देखें, उसमें क्या स्किल्स मांगी गई हैं, क्या एक्सपीरियंस मांगा गया है। आप अपनी उस स्ट्रेंथ को उसके साथ रिलेट करें। देखें, आपको अपनी पर्सनल एट्रीब्यूट्स को मिक्स नहीं करना उसके साथ, बल्कि आपको बताना है कि आपकी उस स्ट्रेंथ की वजह से कंपनी में किस तरह से वैल्यू ऐड हुई थी, क्या एक्सपेक्टेशंस एक्सीड हुई थी, और उसका सिग्निफिकेंट इंपैक्ट क्या हुआ था, राइट। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप कंपनी के लोगों की लिंक्डइन प्रोफाइल्स विजिट करें। आप देखें कि वो लोग जो आप ही की तरह की जॉब कर रहे हैं, जिसको आप टारगेट कर रहे हैं, वो सेम जॉब कर रहे हैं या काइंड ऑफ सिमिलर जॉब कर रहे हैं, उनकी क्या क्या स्किल्स हैं, उनकी क्या क्या एट्रीब्यूट्स हैं, वो एट्रीब्यूट्स किस तरह से आपके साथ मैच करती हैं। जी, फिर आपको देखना है कि कॉमनैलिटीज क्या हैं उनकी स्किल्स में और आपकी स्किल्स में। तो आप फॉर एग्जांपल नोटिस करते हैं कि आपने जो जॉब डिस्क्रिप्शन में स्किल्स देखी हैं वो मैच कर रही हैं, और वो उन लोगों की स्किल्स के साथ जो लिंक्डइन पे प्रोफाइल्स हैं, फॉर एग्जांपल उसमें स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, उसमें स्ट्रॉन्ग राइटिंग स्किल्स हैं, उसमें एबिलिटी टू वर्क अंडर टाइट डेडलाइंस है, अंडर प्रेशर है, उसके अलावा एबिलिटी टू मैनेज स्टाफ है, राइट, और एबिलिटी टू वर्क विद अदर्स है, विद पीयर्स है। तो ये सब क्वालिटीज अगर दोनों चीजें एक ही तरफ इशारा कर रही हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपका जवाब भी, आपकी स्ट्रेंथ भी उसी के साथ ही रिलेट करनी चाहिए। जी, अब हम बात करते हैं कि व्हाट टू से, आपको कहना क्या चाहिए। देखें, आप पॉइंट आउट कर सकते हैं इन्हीं चीजों में से, यानी आप अपनी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन एंड सोशल स्किल्स को पॉइंट आउट कर सकते हैं,
آپ your ability to engage your co-workers, co-fellows in any project کر سکتے ہیں کہ آپ کس طرح سے ٹیم کو انوالو کرتے ہیں, کس طرح سے لوگوں کو انگیج کرتے ہیں, رائٹ. آپ اپنی ایبلٹی ٹو کنونس ادرس کو یوز کر سکتے ہیں, رائٹ. آپ ایبلٹی ٹو ورک انڈر پریشر کی بات کر سکتے ہیں, آپ ایکسپیکٹیشنز کس طرح سے ایکسیڈ کرتے ہیں اس کی بات کر سکتے ہیں, رائٹ. تو آپ ان ڈفرینٹ پوائنٹس پہ بات کر سکتے ہیں. اگر فار ایگزامپل آپ کریٹو ٹائپ ہیں تو آپ اپنا پورٹ فولیو پریزنٹ کر سکتے ہیں, رائٹ. آپ اپنا پورا پورٹ فولیو پریزنٹ کر سکتے ہیں یا اس کو کوئی سیمپل آف پورٹ فولیو پریزنٹ کر سکتے ہیں. آپ سیلس پرسن ہیں تو آپ بتا سکتے ہیں کہ کس طرح کنسسٹنسی کے ساتھ کنٹینیوسلی آپ نے ٹارگیٹس اچیو کیے ہیں, آپ نے کمپنی کو کی سیلس کو بڑھایا ہے اور آپ نے ریوارڈس بھی ون کیے, رائٹ. اگر آپ ان ہاؤس اٹارنی ہیں تو آپ بتا سکتے ہیں کہ کس طرح آپ نے ان ہاؤس ہی بہت سارے کیسز کو مینیج کیا اور کمپنی کے ملینز آف ڈالرز سیو کیے. آپ اکاؤنٹنٹ ہیں تو آپ بتا سکتے ہیں کہ کس طرح سے آپ نے امپلائیز کو لے آف کیے بغیر کاسٹ کو کٹ کیا, کاسٹ کو سیو کیا, رائٹ. سو یہ ڈفرینٹ طریقے سے آپ ڈفرینٹ جواب دے سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے ایک چھوٹی سی سٹوری شیئر کرتا ہوں ایک دوست کی جس کا نام ہے مبشر. مبشر بہت مشہور تھا کہ وہ ایک سیزنڈ اور ڈٹرمنڈ پروفیشنل ہے, ڈٹرمنڈ لیڈر ہے, رائٹ. وہ ایک بہت ہی ریپیوٹیڈ لیڈر تھا. ایک جگہ سے اس کو انٹرویو کی کال آتی ہے اور اسے کہا جاتا ہے کہ وی آر انٹرسٹڈ ان یور اسکلز, آپ ہمارے ساتھ, آپ کو ہم انوائٹ کرنا چاہتے ہیں انٹرویو کے لیے. وہ انٹرویو کے لیے جاتا ہے تو سٹارٹ میں ہی اس کو چیئر آف دا انٹرویو کہتا ہے کہ ہم آپ کی اسکل سے, آپ کی ریزیومے سے, آپ کی پروفائل سے پہلے ہی بہت امپریس ہیں, رائٹ. لیکن ہم جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کی گریٹسٹ اسٹرینتھ کیا ہے اور آپ اپنے آپ کو کس طرح سے دوسروں سے ڈفر کرتے ہیں. ہاؤ یو اپارٹ یور سیلف فرام ادرس. وہ تھوڑا سا پاز لیتا ہے اور اس پہ جواب دیتا ہے. وہ بتاتا ہے کہ مائی گریٹسٹ اسٹرینتھ از مائی ایبلٹی ٹو بی اے لائٹ ہاؤس فار مائی ٹیم. وہ کہتا ہے کہ جس طرح سے ایک لائٹ ہاؤس شپس کو ڈائریکشن پرووائڈ کرتا ہے, وہ اسٹڈیلی کھڑا رہتا ہے اور ڈائریکشن پرووائڈ کرتا ہے شپس کو کہ شپس کو کس طرف آنا ہے, کس طرح سے ان کو سیفلی ان کی منزل تک پہنچاتا ہے. اسی طرح وہ بھی ایک اسٹڈی سورس آف انسپائریشن ہے, اسٹڈی سورس آف ڈائریکشن ہے فار دیئر امپلائیز, فار ہز ٹیم, رائٹ. تو وہ اپنی ٹیم کے لیے ایک سورس آف ڈائریکشن بنا رہتا ہے, سپورٹ بنا رہتا ہے اینڈ ٹائم تک, جب تک کہ وہ ون نہیں کر جاتے, رائٹ. تو آپ دیکھیں کہ اس طرح اس کی اس ایبلٹی کی وجہ سے اس کو نہ صرف خود ہی انوائٹ کیا گیا, وہ انٹرویو میں سکسیسفل بھی ہوا اور اسے جاب بھی اس نے سیکیور کی, رائٹ. تو آئی ایم ہوپ فل کہ آپ بھی اس ساری ڈسکشن کی بیس پہ اپنی بیسٹ ایٹریبیوٹس, بیسٹ فائن ایٹریبیوٹس آئیڈینٹیفائی کریں گے اور اپنی اسٹرینتھس کو آئیڈینٹیفائی کر پائیں گے کہ آپ کی اسٹرینتھ کیا ہے اور اس کو آپ بہتر طریقے سے پریزنٹ بھی کر پائیں گے اپنے نیکسٹ انٹرویو میں, اینڈ یو ول شائن ان دا انٹرویو, رائٹ. آج کے اس انٹرویو سیریز کی نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ آپ کی ویکنیس کیا ہے گریٹسٹ, تو آپ نے اس کو کس طرح سے رسپونڈ کرنا ہے. انٹرویو سیریز کی تمام ویڈیوز کو آپ ایکسیس کر سکتے ہیں پلے لسٹ میں. آپ پلے لسٹ کو ضرور ایکسیس کریں تاکہ آپ انٹرویو دینے سے پہلے ان تمام ویڈیوز کو ایک دفعہ ریویو کر لیں اور آپ اپنے جوابات تیار کر لیں کہ آپ کو اپنی گریٹسٹ اسٹرینتھ کو کس طرح سے رسپونڈ کرنا ہے, آپ کو اپنی گریٹسٹ ویکنیس کو کس طرح سے رسپونڈ کرنا ہے. اپنی سٹوریز بنائیں تاکہ آپ اپنے ان پوائنٹس کو سٹوریز میں بتا سکیں, کیونکہ پیپل لو ٹو لسن سٹوریز, رائٹ. کیپ کنیکٹڈ ود دا ویڈیوز. آپ چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں اینڈ گیو می اے سپر موٹیویشن ٹو میک مور کنٹینٹ فار یو. I will come up with the new videos, new content, and new series, and new lot of material that will be helpful for you. Thank you.